बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वाजा फील्ड मार्शल फ्रेडरिक रॉबर्ट्स ब्रिटिश आर्मी का आखिरी कमांडर इन चीफ था। ये 1904 में रिटायर हुआ तो मलका बरतानिया ने कमांडर इन चीफ का ओहदा ही खत्म कर दिया था। जनरल रॉबर्ट्स ने जिंदगी में 7 ऐसे एजाज हासिल किए थे जो दुनिया में बहुत कम जनरलों को मिले थे। मसलन वो ब्रिटिश आर्मी का पहला ऐसा जनरल था जो इंडिया में पैदा हुआ था। वो 1832 में कानपुर में पैदा हुआ। 2, जनरल रॉबर्ट्स ने 1857 की जंग आजादी में हिंदुस्तानी फौजों को शिकस्त देने में मरकजी किरदार अदा किया था। 3, वो हिंदुस्तानी फौज का कमांडर इन चीफ रहा था। 4, उसकी क़यादत में ब्रिटिश आर्मी ने अफ्रीका में बरतानिया के खिलाफ तमाम बगावतें कुचल दी थी। 5, वो ब्रिटिश आर्मी का आखिरी कमांडर इन चीफ था। 6, उसने 19वीं सदी में सबसे ज्यादा आला फौजी एजाज हासिल किए थे। और 7, उसने 1880 में अफगानिस्तान फतह किया था। अंग्रेजों ने जनरल रॉबर्ट्स से पहले अफगानिस्तान पर कब्जे की 2 कोशिशें की थी, लेकिन ये कोशिशें नाकाम रही थी। 1879 में अफगानों ने बरतानवी सफीर को कत्ल कर दिया था, जिसके रद्द अमल में जनरल रॉबर्ट्स ने अफगानिस्तान पर हमला किया और कंधार के करीब अफगान हुक्मरान अयूब खान को शिकस्त दे दी। मलका ने इस कामयाबी पर उसे फातह कंधार का खिताब दिया था। नाज़रीन, जनरल रॉबर्ट्स ने अफगानिस्तान फतह तो कर लिया था, लेकिन वो अफगानों पर काबिज नहीं रहना चाहता था। चुनांचे उसने 1880 में मलका बरतानिया को लिखा था कि अफगानिस्तान एक मुश्किल, दुश्वार गुजार, शोरशज़दा, वसाइल से महरूम और बेआबो गया खित्ता है। अफगानिस्तान की तारीख है कि इस पर कोई कौम ज्यादा देर तक काबिज नहीं रह सकी। जनरल रॉबर्ट्स ने मलका बरतानिया को लिखा कि हमने 1842 में भी अफगानिस्तान को फतह किया था, लेकिन बाद अफगानों ने हमारी सारी फौज को जवा कर दिया था। मुझे खतरा है हम इस बार भी ज्यादा दिनों तक अफगानिस्तान में नहीं रह सकेंगे। हमने अफगानिस्तान फतह करके अपने सफीर के कत्ल का बदला ले लिया है, लिहाजा अब हमें चाहिए कि हम अफगानों के साथ कोई पुरअमन मुआहिदा करें और वापस अफगानिस्तान से हिंदुस्तान लौट जाएं। मलका ने जनरल रॉबर्ट्स से इत्तफाक किया और सर हेनरी ड्यूरंट को मसला हल करने का टास्क दिया। ड्यूरंट ने अफगानिस्तान के हुक्मरान शाह अब्दुल रहमान के साथ मुज़ाकरात किए और इन मुज़ाकरात के नतीजे में हिंदुस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक सरहदी लकीर खींच दी गई। यह लकीर बाद सर हेनरी ड्यूरंट के नाम से ड्यूरंट लाइन कहलाई। इस मुआहदे के बाद ब्रिटिश आर्मी ड्यूरंट लाइन से इधर यानी पाकिस्तानी इलाकों की तरफ आ गई। ख्वाजा फील्ड मार्शल रॉबर्ट्स एक दानिशवर किस्म का जर्नैल था। वो अक्सर कहा करता था कि आप जिस इलाके पर कब्जा बरकरार नहीं रख सकते, आप उसे कभी फतह ना करें, क्योंकि जब आप वहां से पसपा होंगे तो इससे आपकी फौज का मोराल भी डाउन होगा और आप पूरी दुनिया में मजाक भी बन जाएंगे। वो कहा करता था कि इंसान को कभी नामुमकिन और अपनी औकात से बड़े काम में हाथ नहीं डालना चाहिए, क्योंकि इससे उसकी सारी तवानाई ज़ाया हो जाती है। वो कहता था कि आप अगर हाथी से तगड़े भी हों तो भी आपको हाथी से कुश्ती नहीं लड़नी चाहिए, क्योंकि हाथी कमजोर होने के बावजूद हाथी होता है और आप मजबूत होने के बावजूद इंसान रहते हैं। और वो कहता था कि हुक्मरानों को कभी ऐसा कानून नहीं बनाना चाहिए जिस पर वो अमल दरामद न करवा सके, क्योंकि जब लोग उस कानून को तस्लीम नहीं करेंगे तो हुकूमत की रिट खत्म हो जाएगी, और अगर हुकूमत की रिट खत्म हो जाए तो उसके बाद हुकूमत ज्यादा देर तक कायम नहीं रह सकती। ख्वाजा मैं जनरल रॉबर्ट्स के इस फलसफे का हामी हूं और मैं ये समझता हूं कि हुकूमतों को कभी उन इश्यूज में नहीं पड़ना चाहिए जिनको वो हल नहीं कर सकती। हुकूमतों को ऐसे ऐलानात भी नहीं करने चाहिए जिन्हें वो पूरा नहीं कर सकती, और हुकूमतों को पार्लियामेंट्स में ऐसी तहरीकें, ऐसी करारदादें और ऐसे बिल भी पेश नहीं करने चाहिए जिन्हें वो पास ना करवा सकें, क्योंकि जब ऐसे बिल, ऐसी करारदादें और ऐसी तहरीकें कामयाब नहीं होती, जब ऐसे ऐलानात पूरे नहीं होते और जब ऐसे इश्यूज हल नहीं होते तो हुकूमतें भी कमजोर होती हैं और मुल्कों की सलामती भी खतरात का शिकार हो जाती है। नाज़रीन, एक ऐसा ही मसला सूबा सरहद के नाम की तब्दीली है। मौजूदा हुकूमत ने अपने कयाम के फौरन बाद सूबा सरहद के अवाम से सूबे का नाम तब्दील करके पख्तूनख्वा रखने का वादा किया था। सदर ज़रदारी ने भी अपने पहले सदारती खिताब और बाद 26 सितंबर 2008 को यूएन की जनरल असम्बली से खिताब के दौरान सरहद को पख्तूनख्वा कहा था, जिसके बाद सरहद हुकूमत ने सरकारी लेटर हेड्स, सरकारी इमारतों और इस्लामाबाद में फ्रंटियर हाउस पर पख्तूनख्वा लिखवा दिया था। लेकिन इन ऐलानात और इकदाम की कोई आईनी हैसियत नहीं थी, क्योंकि जब तक 1973
3 کے آئین میں ترمیم نہ کی جائے اس وقت تک حکومت کسی صوبے کا نام تبدیل نہیں کر سکتی، اور ابھی تک آئین میں اس قسم کی کوئی ترمیم نہیں ہوئی۔ حضرات، کل صدر آصف علی زرداری نے ایک اعلیٰ سطحی اجلاس میں صوبہ سرحد کا نام تبدیل کر کے پختونخوا رکھنے کی منظوری دے دی۔ سوال یہ ہے کہ صدر کی اس منظوری کی آئینی حیثیت کیا ہے؟ کیا حکومت آئینی ترمیم کے بغیر صرف صدارتی حکم سے صوبے کا نام بدل سکتی ہے؟ اگر نہیں تو کیا حکومت کے پاس اس آئینی ترمیم کے لیے پارلیمنٹ میں 2/3 میجارٹی موجود ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر حکومت نان ایشو کو ایشو بنا کر کیا حاصل کرنا چاہتی ہے؟ یہ ہمارا آج کا موضوع ہے، جبکہ آج صدر آصف علی زرداری کی میاں شہباز شریف کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی اور شمالی وزیرستان میں امریکہ کے جاسوس طیاروں نے میزائل بھی داغے۔ ہم ان سیاسی امور پر بھی گفتگو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں نجم الدین خان صاحب، وفاقی وزیر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ ہمارے دوسرے مہمان ہیں کیپٹن محمد صفدر، MNA اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے، اور ہمارے تیسرے مہمان ہیں انجینئر ربیع مقام صاحب، پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ ان کا تعلق۔ خاص طور یہ جو صدر صاحب نے پختونخوا کے لیے ایک خبر آئی تھی کل کہ انہوں نے منظوری دے دی، اس منظوری کا کیا مطلب ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھے تو ایسا کوئی اطلاع نہیں ہے، لیکن میں بتاؤں کہ کل جو میٹنگ ہوا ہے پریزیڈنٹ ہاؤس میں، وہ صوبہ سرحد کے جو لیڈرشپ تھے، ANP کے وزراء تھے اور وہ پاکستان پیپل پارٹی کی تھی، تو اس کا زیادہ فوکس امن و امان اور وہاں سوات کے حالات، وہاں کے ڈیولپمنٹ جو فورسز ہے ان کے لیے کچھ فنڈ فراہم کرنا، ان پر فوکس تھا۔ ویسے میرے خیال میں پریزیڈنٹ ہاؤس سے اسی طرح کوئی نوٹیفیکیشن یا کوئی بات نہیں نکلی ہے، اخباروں نے لکھا ہے اور ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ اخباروں میں چھپی ہے خبر، کوئی تردید حکومت کی طرف سے ابھی تک نہیں آئی؟ نہیں جی، یہ تو ہمارا موقف ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ جو پختونخوا والا مسئلہ ہے، یہ 1996 میں جو مسلم لیگ اور ANP کا گورنمنٹ تھا، اس وقت میں صوبائی اسمبلی کا ممبر تھا۔ پاکستان پیپل پارٹی نے یہ قرارداد جو میں نے پیش کیا تھا اس وقت صوبائی اسمبلی میں، اور یہ متفقہ طور پر تمام جو وہاں، جس میں جماعت اسلامی کی بھی ممبر تھے، مسلم لیگ کی بھی تھی، جمعیت علماء کی تھی، تمام نے متفقہ طور پر یہ قرارداد پختونخوا جو اس صوبے کا نام رکھنا تھا، اس میں تمام شامل تھے۔ اور صدر صاحب نے پارلیمنٹ کے اجلاس میں کہا تھا کہ اگر یہ پختونخوا صوبہ سرحد کا نام پختونخوا رکھنا چاہتے ہیں تو انہوں نے پکار کر ان کو پختونخوا کا نام لیا ہے، اور اب بھی وہ نام لے رہے ہیں پاکستان پیپل پارٹی، کیونکہ یہ بنیادی قرارداد۔ اب یہ اس کو آپ پارلیمنٹ میں لے کے جائیں گے یا اس پہ خاموش رہیں گے، یا صدر صاحب ایک صدارتی حکم جاری کریں گے اور اس کے بعد پختونخوا؟ نہیں جی، میں صدارتی حکم کا بات نہیں ہے، اس میں آئینی ترامیم ہے اور یہ پراپر طریقے سے وہ وہاں جائیں گی۔ جو ہم نے پیکج پیش کیا تھا، کب تک چلے جائیں گے؟ نہیں، ہم نے آئینی ترامیم میں تو جب پاکستان پیپل پارٹی کا گورنمنٹ آیا ہے اسی وقت ہم ایک پیکج جو پیکج الگ ہے، اس میں یہ شامل ہے جی، الگ ہے۔ پختونخوا کا ایشو انہوں نے کل سردار لطیف کھوسہ صاحب کو صدر صاحب نے کہا ہے کہ اس کے تمام آئینی تقاضے پورے کیے جائیں اور اس کے بعد پروسیجر آئینی تقاضے کیا ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے جو آپ آئینی ان کے جو طریقہ کار ہے اس کے مطابق یہ پارلیمنٹ میں لائیے، اور اس کے مطابق آپ لے کے جائیں گے یا نہیں لے کے جائیں گے؟ بالکل، جو ہم تمام ترامیم جو متفقہ ترامیم آ سکتے ہیں ان کو لے کر پارلیمنٹ میں جائیں گے۔ کیا آپ یہ بتائیے گا، جب یہ ترامیم کے لیے جائیں گے پارلیمنٹ میں تو پختونخوا کو پاکستان مسلم لیگ نون سپورٹ کرے گی یا اس کو ریجیکٹ کرے گی یا خاموش رہے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آپ کے سوال کے جواب سے پہلے یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ اس وقت پورا پاکستان ہمیں دیکھ رہا ہے، اور یہ آپ نے ایک ایسا مسئلہ آج لوگوں کے ذہنوں میں دوبارہ اجاگر کیا ہے۔ اگر تحریک پاکستان کے لوگ سن رہے ہوں تو وہ میرے اس موقف کی تائید کریں گے، اور جن لوگوں نے صوبہ سرحد کی تاریخ سے جن کا رابطہ ہو یا پڑھا ہو وہ بھی۔ سب سے پہلے ہم آئین پاکستان کی بات کریں گے، 1973 کا آئین اس سلسلے میں کیا کہتا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ آرٹیکل 1 پڑھیں